बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूँ अदील मुमताज। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि गंबट में गम्बस के ICU वार्ड में डॉक्टरों की मुबैना गफलत की वजह से तालुका नारू की रिहायशी खातून वफात पा गईं। बुरसा की जानिब से डॉक्टरों पर मुबैना गफलत का इल्ज़ाम लगाने के बाद बुरसा ने एहतजाजी मुजाहरा करते हुए कहा है कि खातून को आंतों की तकलीफ की वजह से पेशाब बंद था, जिसके इलाज के लिए गम्बस अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टरों की गफलत की वजह से इलाज दुरुस्त नहीं किया गया और खातून को ICU वार्ड में दाखिल किया गया था और ऑपरेशन न होने और गलत इलाज की वजह से वो वफात पा गई। आलमी मंजरनामे से खबर शामिल करें। आपको बताएं कि चीन और पाकिस्तान के दरमियान मालियाती शोबे में ताउन के हवाले से अहम पेशरफ्त हुई। चीनी बैंक ने पाकिस्तान में चीनी करेंसी के लिए क्लियरिंग बैंक खोल दिया, जिससे पाकिस्तान के कारोबारी इदारों और मालियाती इदारों के लिए सरहद पार लेन देन करना आसान हो गया। मजीद तफसीलात बीजिंग से शाहिद अफराज खान की इस रिपोर्ट में। चीन के सबसे बड़े बैंकों में से एक इंडस्ट्रियल एंड कमर्शियल बैंक ऑफ चाइना ICBC ने पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में चीनी करेंसी RMB के लिए क्लियरिंग बैंक खोल दिया है, जिससे पाकिस्तान के कारोबारी इदारों और मालियाती इदारों के लिए सरहद पर लेन देन करना आसान हो गया है और दो तरफा तजारत और सरमायाकारी को मजीद सहूलत मिलेगी। ये पेशरफ्त एक ऐसे वक्त में सामने आई है जब रवां साल चीन के मुजवजा बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव और चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी के आगाज की 10वीं सालगिरह मनाई जा रही है। इस मौके पर ICBC की जानिब से, जो दोनों ममालिक के दरमियान दोस्ती का गवाह और हामी है, ने पाकिस्तान में RMB क्लियरिंग बैंक कायम किया है, जिससे दो तरफा ताउन को मजीद गहरा करने में मदद मिलेगी। चीन कई सालों से पाकिस्तान का सबसे बड़ा तजारती शराकतदार और सरमायाकारी का सबसे बड़ा जरिया चला आ रहा है और पाकिस्तान तजारत और सरमायाकारी में चीनी युआन के इस्तेमाल को बढ़ाने का ख्वाह है। ऐसे में यह RMB क्लियरिंग ऑपरेशन पाकिस्तान को ऑफशोर और चीन को ऑनशोर RMB मार्केटों से जोड़ने में मदद देगा, ताकि मुतादिद सरगर्मियों और शोबों में सरहद पर लेन देन को आसान बनाया जा सके। ये पेशरफ्त इस लिहाज से भी अहम है कि चीन और पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को दोनों अतराफ के मालियाती महकमों की मजबूत हिमायत की जरूरत है। चीन और पाकिस्तान के दरमियान मालियाती शोबे में ताउन के हवाले से इस अहम पेशरफ्त के बाद ये तवक्को भी की जा रही है कि इससे CPEC मनसूबाजात को तेजी से आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी और इक्तिसादी और माशी शोबे में ताउन के नए इम्कानात भी जन्म लेंगे। शाहिद अफराज खान, बीजिंग। जिला मुजफ्फरगढ़ में महकमा ज़राअत तोसी की जानिब से गंदम की बवाई का इफ्तिताह कर दिया गया। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत ने खानगढ़ में गंदम की बवाई का इफ्तिताह किया। असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तोसी मुजफ्फरगढ़ भी हमरा थे। गंदम की बर्बाद बजाई के अमल को जल्द अज जल्द मुकम्मल करके फी मन पैदावार में इजाफे को यकीनी बनाएं। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत ने कहा है कि गंदम की बजाई का बेहतरीन वक्त 1 नवंबर से 10 नवंबर है। यूनिवर्सिटी के डायरेक्टरेट ऑफ कैरियर काउंसलिंग और उकाड़ा पेशेंट वेलफेयर एसोसिएशन के इश्तराक से ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से एक आगाही सेमिनार का इनेकाद हुआ, जिसमें मुकर्रीन ने इस मर्ज से बचाव की एहतियाती तदाबीर, बरवक्त तशखीस और इलाज के मुतालिक सेर हासिल बहस की। सेमिनार का आगाज डायरेक्टर कैरियर काउंसलिंग के इफ्तिताही कलमा से हुआ, जिसमें उन्होंने इस सरगर्मियों के इनेकाद की अहमियत वाज़ेह की। उनका कहना था कि ब्रेस्ट कैंसर एक जानलेवा मर्ज है, जिससे हमारे मुआशरे की कई खवातीन मुतासर हो रही हैं। इस मर्ज के मुतालिक मुकम्मल आगाही फैलाकर कई कीमती जानें बचाई जा सकती हैं। सेमिनार की मेहमान स्पीकर डॉक्टर विलेजर ने अपने खिताब में ब्रेस्ट कैंसर की बरवक्त तशखीस की अहमियत पर जोर देते हुए कहा है कि ये मर्ज अगर इब्तदाई मराहल में पकड़ लिया जाए तो इसका मुकम्मल इलाज मुमकिन है। ख़वातीन को चाहिए कि वो बाकायदगी से घर में अपना मुआयना खुद करना सीखें। जलालपुर पीरवाला में पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग की जानिब से सैलाब मुतासरीन जिनकी फसलें सैलाब में डूब गई थी, उनको पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग की जानिब से गंदम बीज का बैग, जिसका वजन 50 किलोग्राम था, जो तकरीबन 60 काश्तकारों में मुतअद्दिद बस्तियों में से सर्वे के बाद तकसीम किए गए। पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग नून पहले दिन से सैलाब मुतासरीन की इमदाद कर रही है और अब तक कर रही है और पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के रहनुमाओं का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग का मंशूर खिदमत की सियासत है। पाकिस्तान में मरकजी मुस्लिम लीग ने पहले भी सैलाब मुतासरा 500 खानदानों में खुश्क राशन तकसीम किया है और अब मुतासरा काश्तकारों में खुश्क भी तकसीम किया जा रहा है।
پاکستان مرکزی مسلم لیگ اپنے حلقے کے عوام کے ساتھ ہر حال میں ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں اور عوام کی خدمت کی سیاست کرتی رہے گی۔ جوئی کے کسانوں نے پانی کی کمی کے خلاف دادو انڈس ہائی وے پر احتجاجی مظاہرہ کر کے دھرنا لگایا۔ مظاہرین نے A1 TV سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ نگران حکومت نے بھی جوئی کے کسانوں کو پانی نہیں دیا۔ مزید جانتے ہیں اصغر خان ملا سے۔ میں یہاں ابھی موجود ہوں 7 روڈ پر۔ یہاں جوئی کے آبادکاروں نے زرعی پانی کی کمی کے باعث یہاں احتجاج کیا ہے، دھرنا لگایا ہے، یہاں روڈ بند کیا ہے۔ تو ابھی یہاں موجود مظاہرین سے پوچھتے ہیں اس بارے میں مزید ان کا کیا کہنا ہے۔ سرکار پانی کی بات جو ہے 15 سال سے یہ جوئی والے جو تڑپ رہے ہیں پانی کے لیے، کچھ جو سیاسی اثر رسوخ رکھنے والے جو ہیں میئر خیرپور سے لے کے تھرڈی محبت سے لے کے وہ پانی پہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ کچھ جو ایسے لوگ ہیں انجینئر، ایسی انجینئر اور جو روانیوں کے عملدار جو ہے وہ پانی بیچتے ہیں پیسوں میں۔ 15 سال سے لے کے جوئی برانچ کا پانی جو رکا ہوا ہے صرف 15 سال میں 2 مہینے پانی دیتے ہیں۔ 2 مہینے پہ وہ بھی اس وقت بھی بند کر دیا ان لوگوں نے۔ یہ ایسے ظالم ہیں انجینئر ایسی کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے لوگ اور بھی ہیں جو بہت طاقتور لوگ ہیں، ان کے خلاف جوئی والے مظلوم جو آواز نہیں اٹھا سکتے، نام نہیں اٹھا سکتے۔ اسی لیے ہم کو اپنے لیے خودکشی تو نہیں کرنی ہے نا یار۔ بات یہ ہے یہ کام جو ہے سرکار کا ہے، سرکار کو پتا ہے پانی کون روکا ہوا ہے، سرکار کو معلوم ہے پانی کا چور کون ہے، سرکار کو معلوم ہے پانی کون روکتا ہے، سرکار کو یہ بھی معلوم ہے کہ جوئی کی عوام کتنے پانی کے لیے تڑپ رہی ہے۔ پانی مانگا تو 2010 میں ہمارے جوئی شہر میں سیلاب دیا گیا، پانی مانگا تو 2022 میں ہم کو سیلاب میں ڈوبنے کی سازش کیا گیا، لیکن اب پانی مانگ رہے ہیں تو یہ دھمکیاں دے رہے ہیں کہ ہم پانی نہیں دیں گے، ہم پانی نہیں دیں گے۔ لیکن ہم اریگیشن عملے کو بتا رہے ہیں جیسے ہم نے جو 2010 میں سیلاب میں جوئی کو بچایا، 2022 میں سیلاب میں جوئی شہر کو بچایا، ابھی بھی ہم وطن کرتے ہیں جب تک پانی نہیں ملے گا ہمارا یہ جنگ جاری رہے گا۔ ابھی گندم کا جو ٹائم ہوا نا نازک رہ گیا، پانی نہیں دیتے یہ لوگ، اوپر پانی بہت ہے سمجھا، ہم مجبور سے نکل کے آئے یہاں، تو خدا کرے پانی اوپر والے سنیں۔ اسباب ہیں جو جوئی تعلقے میں زرعی پانی نہیں آتا، وہ دیکھو نا زرعی پانی کا وہ تو اوپر والے جو ہیں نا وہ ادھر تو پانی باندھا ہوا ہے سمجھا، پانی کیوں نہیں دیتے سمجھ میں نہیں آتا۔ کبھی بھی زندگی میں پانی یہ بچا بند کا کبھی نہیں رکا، ابھی یہ 10-15 سال ہو گئے، لوگ پریشان ہو رہے ہیں، لوگ چلے گئے گھروں سے پانی کے وجہ سے، لاکھوں ایکڑ زمین جو ہے غیر آباد ہو گیا۔ نہیں ابھی آبادکاروں نے تو ڈپٹی کمشنر دادو سے ملاقات بھی کی تھی زرعی پانی کے لیے، تو اس کا کیا ہوا؟ وہاں کچھ نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا، بس کیا مطالبہ کر رہے ہیں آپ؟ مطالبہ یہی ہے، ہم کو پانی، صرف پانی چاہیے۔ ریت سے بغیر پانی نہ ڈیندا، وڈیرا وڈیرا کھائی تھا ونجن۔ نہیں کیوں پانی نہیں دیتے؟ پانی پوچھڑی ون سجو سکے جو ہی سجو تباہ تھی ویو ہے، بدھی برباد تھی ویو ہے، کاش ہے پانی کونے۔ دیو تئی پانی بھینگ لگی پئی ہے، 40 شاخوں آہن، کچھ نٿو ملے، اسان کے تگاری بھی کونے۔ اسان سنی یہاں مظاہرین کی باتیں، انہوں نے کہا کہ احتجاج کر کے تھک گئے ہیں، مگر آج تک انتظامیہ نے بااثر چوروں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی۔ ان کا مطالبہ ہے کہ جو پانی چور ان کے خلاف کارروائی کر کے اور جوئی تعلقے میں زرعی پانی پہنچایا جائے۔ میں بنوں گا آپ کی آواز، سب پہ نظر اندر کی خبر، A1 TV دادو ڈسٹرکٹ رپورٹر اصغر خان ملا۔ ضلع بھاونگر کی تحصیل ہارون آباد میں کاروباری رنجش کے باعث مین شاہراہ پر نادرہ آفس کے قریب نوجوان رفاقت علی پر فائرنگ، رفاقت علی شدید زخمی، ریسکیو ٹیم نے ہسپتال منتقل کر دیا۔ نوجوان رفاقت کی ٹانگوں پر فائر لگے جسے ریسکیو ٹیم نے ہسپتال منتقل کر دیا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ کھوڑا کے قریبی گاؤں پیراسی میں ظہیر چاول کی فصل میں مردہ حالت میں پایا گیا۔ اس کے رشتہ داروں نے بشیر میتلو سے رابطہ کرنے پر بتایا کہ نوجوان ظہیر میتلو رات کو دکان بند کر کے گھر آ رہا تھا کہ وہ گم ہو گیا۔ آج صبح اطلاع ملی کہ پیراسی گاؤں میں چاول کی فصل میں ایک لاش پڑی ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ ہماری کسی سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں، جہاں تک اصل وجہ معلوم ہے۔ رابطہ کرنے پر پولیس کا کہنا تھا کہ گولیوں سے چھلنی لاش کی اطلاع ملی ہے، لاش کو ضروری کارروائی کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔
رحیم یار خان میں ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے نجی اسکول کی جانب سے ثقافتی میلے کا انعقاد کیا گیا، جس میں بچوں نے مختلف ٹیبلوز پیش کر کے شرکاء سے خوب دام وصول کی۔ تقریب میں پرائیویٹ اسکولز کے سربراہان سمیت والدین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تعلیم کے بوجھ تلے دبے بچوں کے لیے نجی اسکول کی جانب سے ثقافتی میلے کا انعقاد کیا گیا۔ میلے میں بچوں کے لیے جھولے، مختلف سٹالز اور ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے ماڈلز تیار کیے گئے۔ ثقافتی لباس زیر تن کر کے اسکول کے بچوں نے سندھی، سرائکی، پنجابی، بلوچی اور کشمیری کلچر کو پروموٹ کیا اور شرکاء سے خوب داد وصول کی۔ راولپنڈی سے آپ کو خبر دیں، آپ کو بتائیں کہ راولپنڈی میں دھمیال پولیس کی مؤثر کارروائی، موٹر سائیکل چوری میں ملوث 2 رکنی بائک لفٹر گینگ گرفتار کر لیا گیا۔ 23 مسروقہ موٹر سائیکل برآمد۔ ملزمان کی شناخت عبید خان اور محمد انیس کے نام سے ہوئی۔ ایس ایچ او دھمیال نے برآمد ہونے والے موٹر سائیکل قانونی کارروائی کے بعد اصل مالکان کے حوالے کیے۔ شہریوں نے راولپنڈی پولیس کا شکریہ ادا کیا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ایس پی صدر کی ایس ایچ او دھمیال اور پولیس ٹیم کو شاباش۔ شہریوں کو ان کی قیمتی اثاثے سے محروم کرنے والے قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکتے۔ نواب شاہ میں ایس ٹی پی کی طرف سے شٹر ڈاؤن ہڑتال جاری ہے۔ اسکول، کالجز، سٹور، دکانیں اور دیگر کاروباری مراکز بند کروا دیے۔ نواب شاہ کے ایس ایس پی نے مختلف جگہ پر پہنچ کر دکانداروں سے دکانیں کھلوائیں اور کہا کہ دکاندار اور شہری اپنا کاروبار کریں، زبردستی کاروبار بند کروانے والوں سے ہم خود نمٹ لیں گے۔ ایس ایس پی نواب شاہ نے کہا ہے کہ کسی کو بھی شہر کا امن خراب کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ اگر کسی نے اس طرح کی حرکت کی تو اس کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی۔ دوسری طرف ایس ٹی پی کے کارکنان کی طرف سے زبردستی دکانیں بند کرائی گئیں۔ شہر میں پولیس اور کارکنان میں جھڑپیں جاری ہیں۔ امن و امان کی صورتحال کو خراب کرنے پر مزید بھی کارروائی ہوگی۔ ایس پی نواب شاہ نے بڑا اعلان کر دیا۔ ٹھول کے نوائی گاؤں میں گولی لگی ہوئی لاش برآمد ہوئی۔ پولیس نے تحویل میں لے کر سول اسپتال ٹھول منتقل کر دیا۔ نوجوان کی شناخت 32 سالہ رشید کے نام سے ہوئی۔ پولیس کے مطابق نوجوان کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا تھا۔ پورے جسم میں گولیوں کے نشانات ہیں۔ واقعے کی مزید تفتیش جاری ہے۔ کراچی میں گگر پھاٹک کے قریب خاتون نے 2 بیٹیوں سمیت زہر پی لیا۔ خاتون نے غربت سے تنگ آ کر انتہائی قدم اٹھایا۔ مزید تفصیلات ثناء اللہ ہکڑوں سے۔ کراچی میں آج صبح ایک افسوسناک جو واقعہ وہ سامنے آیا ہے۔ کراچی گگر پھاٹک کے قریب خاتون نے 2 بیٹوں سمیت زہر پی لیا۔ 30 سالہ نور جہاں نے گھر میں بچیوں سمیت خودکشی کی کوشش کی۔ خاتون اور بچیوں کو تشویشناک حالت میں مقامی اسپتال منتقل کیا گیا۔ 4 سال کی ہیرا اور 6 سالہ صنم کو ماں نے زہر دیا۔ خاتون کا شوہر بتایا جا رہا ہے کہ انتقال کر چکے ہیں۔ علاقہ مکینوں سے وہاں معلومات کی تو انہوں نے بتایا کہ خاتون نے غربت سے تنگ آ کر انتہائی قدم اٹھایا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج سہیوال اورنگزیب نے سینٹرل جیل سہیوال کا دورہ کیا، جہاں سپرنٹینڈنٹ چودھری اصغر علی نے ان کا استقبال کیا۔ سینئر سول جج محمد سلطان ٹیپو چودھری بھی ان کے ہمراہ تھے۔ انہوں نے نومبر وارڈ، جیل ہسپتال، خواتین وارڈ، قرآن کمپلیکس اور دیگر اسیران کی بیرک کا دورہ کیا اور جیل انتظامیہ کی جانب سے کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے خواتین وارڈ میں سہولیات اور جیل ہسپتال کے میڈیکل سٹور پر ادویات کا سٹاک بھی چیک کیا۔ انہوں نے اندرونی جیل فیکٹری کے مختلف شیڈ کے دورے کے دوران اسیران کی جانب سے تیار کردہ کمبل اور قالین دیکھے اور ان کی مہارت کو سراہا ہے۔ لودھرا میں پسند کی شادی کی رنج پر خاتون اور جوان بیٹے کے قتل کا معاملہ۔ صدر پولیس نے واقعے کے 8 ماہ بعد ملزمان باپ بیٹے کو گجرانوالے سے ٹریس کر لیا۔ ڈی ایس پی صدر سرکل مار اسحاق سیال کا کہنا ہے کہ بہترین تفتیش سے ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ جمعیت علماء اسلام ضلع سجاول کی جانب سے آنے والے سندھ امن مارچ کے قافلے کے استقبال کے حوالے سے تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ سجاول کے چوراہوں پر بینر فلیکس اور پرچم سجائے گئے۔ 500 گاڑیوں سے زائد امن مارچ کے قافلے کا استقبال ہوگا۔ مزید جانتے ہیں سجاول سے شہباز میمن کی اس رپورٹ میں۔ سجاول میں جمعیت علماء اسلام کی جانب سے آنے والے سندھ امن مارچ کے قافلے کے استقبال کے حوالے سے تیاریاں مکمل کر دی گئی ہے۔ سجاول کے چوراہوں پر پینہ فلیکس اور پرچم سجائے گئے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام کے رہنما مولانا اسماعیل قاسمی مولوی حسن قاسمی نے A1 ٹی وی سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ بڑا ایشو ہے غربت کا، بے روزگاری کا، مہنگائی کا،
अगर इस पे किसी जमात ने कहा है तो वो सिर्फ जमीयत उलमा इस्लाम ने कहा है। कोई ऐसा सिंध का इशू नहीं है जिसमें जमीयत उलमा इस्लाम ने आवाज़ नहीं उठाया हो। और मैं आपको ये भी अर्ज़ कर दूं कि ये वाहिद वो जमात है जिसके लोग नज़रियाती है, जो उनके दिल में मफाद नहीं है। अब अगर कोई भी हमारे कायद मोहतरम आते हैं तो उसके इस्तकबाल के लिए वो लोग खुद अपना ख़र्चा करते हैं, वरना हम और पार्टियों को भी देखते हैं तो वो लोग जो हैं वो ज़ाहिर हैं कि लोगों को उनके अलैकों के वडेरे वगैरह निकालते हैं, उनको बसें देते हैं, उनको गाड़ियाँ देते हैं, उनको बिरयानी की प्लेट पहुंचाते हैं। ये वाहिद वो जमात है जिसमें इस तरह की कोई बात नहीं है और बाकायदा वो अपने ख़र्चों पर निकलते हैं और बड़ा जज्बा और दर्द लेकर निकलते हैं। तो इंशाअल्लाह कायद की ये मेहनत ज़रूर रंग लाएंगी और सिंध के अंदर जो भी माहौल ख़राब है इंशाल्लाह उसको हम अच्छा करेंगे। इंशाल्लाह 1 नवंबर को सुजावल के अंदर पहुंचेगा और उसके इस्तकबाल के लिए हम जो है ना जोग शरीफ जाएंगे। इंशाल्लाह हमारा काफ़िला 300 गाड़ियों जो है ना बड़ी जो है ना गाड़ियों के साथ और मोटरसाइकिल इसके अलावा होंगे। और इसके अलावा हमने जो तैयारी ये की है कि हमारे यानी पूरे ज़िले के अंदर जो हेडक्वार्टर सुजावल ज़िला यानी जो शहर है उसके अंदर जो है ना परचमसाजी की हुई है और साथ के अंदर बिना फ्लैग भी लगाए हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस प्रोग्राम के अंदर हमने और जो आम लोगों ने इस अमन मार्च और अमन की तलब के लिए हमारा भी साथ दिया है, वो भी इस बात पर बहुत खुश हो रहे हैं कि ये ऐसा अमन मार्च यानी सिंध के अंदर जो अल्लामा राशिद साहब ने निकाला है ये एक बहुत बड़ा अमली कदम है और ये होना चाहिए था, इसकी ज़रूरत है। इस वजह से हम और हमारे साथ जो इस अमन मार्च के निकलने पर जो लोग यानी कि खुश हैं, मसरूर हैं, वो भी इसके अंदर साथ दे रहे हैं। इंशाल्लाह ये पूरे का पूरा अमन मार्च जो है ना एक उन्होंने कहा कि सुजावल में अमन मार्च के काफ़िले का 500 गाड़ियों समेत शानदार इस्तकबाल किया जाएगा। सुजावल में कायदे सिंध राशिद महमूद सुमरो जलसे आम से खिताब करेंगे, जिसके बाद काफ़िला ठट्टा के लिए रवाना होगा। कैमरा टीम के साथ शहबाज मेमन, A1 TV सुजावल। DPO अब्दुल्ला अहमद की हदायत पर पुलिस का मुजरिमान इश्तियारियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। मुजरिमान इश्तियारियों के खिलाफ जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से इंटेलिजेंस बेस्ड क्रैकडाउन जारी है। गुज़श्ता 3 माह में 700 से ज़ायद मुजरिमान इश्तियारियों को गिरफ्तार कर लिया गया। गुज़श्ता 3 माह में 400 से ज़ायद आदि मुजरिमान को गिरफ्तार किया गया। बैरून मुमालिक फरार मुजरिमान इश्तियारियों की गिरफ्तारी के लिए इंटरपोल से मदद ली जा रही है। 30 से ज़ायद मुजरिमान इश्तियारियों के पासपोर्ट ब्लॉक करवा कर गिरफ्तारी का अमल जारी है। सक्कर का शहरी अपने ही भाइयों के जुल्म के खिलाफ सक्कर नेशनल प्रेस क्लब पहुंच गया। सक्कर न्यूपेंट का रिहायशी जिलान चन्ना का कहना था कि मेरे भाई मुझे जान से मारने की धमकी दे रहे हैं और मेरी जायदाद पर कब्जा करना चाहते हैं। मैं वाज़ेह तौर पर बताना चाहता हूं कि मैंने अपनी तमाम जायदाद अपने दोनों बेटों के नाम की हुई है। और मजीद जिलान चन्ना का कहना था कि मैं सक्कर इंतजामिया और सक्कर SSP से मुतालबा करता हूं कि मुझे तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। CIA पुलिस ननकाना की बड़ी कार्रवाई, सरगर्म चोर गैंग गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान के कब्जे से 20 लाख रुपए से जायद मालियत का बाल मसरूका और नकदी बरामद। गिरफ्तार मुलजिमान मुर्तजा और फरोड शामिल हैं। मुलजिमान से थाना सदर ननकाना के इलाके में की गई चोरी के 4 मुकदमात का सुराग लगा लिया गया। मुलजिमान लाख रुपए मालियत की सोलर प्लेटें और फाइबर केबल चोरी कर चुके थे। पुलिस टीम ने मुलजिमान का 48 घंटों में सुराग लगाया। मुलजिमान से 100% रिकवरी कर ली गई। आगे बढ़े, आपको बताएं कि मारूफ आलम-ए-दीन मजहबी स्कॉलर मौलाना तारिक जमील के बेटे आसिम जमील का नमाज जनाजा रात इशा की नमाज के बाद अदा कर दिया गया। नमाज जनाजा के बाद मौलाना तारिक जमील ने अपने दुख में शिरकत करने वाले अवाम से इज़हार ख्यालात करते हुए कहा है कि जवान बेटे का सदमा बहुत बड़ा सदमा है। जनाजे में शिरकत करने पर आप सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ। मेरा बेटा बहुत नेक और प्यारा था। हम अल्लाह की रज़ा पर राज़ी हैं। मौलाना तारिक जमील ने अपने बयान को जारी रखते हुए कहा है कि हमें पता है कि ज़िंदगी का धागा एक दिन टूटेगा। मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ और इतना बड़ा इत्मीनान देखकर मुझ में हौसला हो गया। हम सबको चाहिए कि आखिरत की तैयारी कर लें। अगर अल्लाह राज़ी है तो मौत एक खूबसूरत तोहफा है और एक दूसरे को मुआफ़ करना सीखो। मेरा बेटा बीमारी की वजह से परेशान रहता था और अक्सर कहता था बाबा मैं अल्लाह से मिलूंगा। A1 TV के इलाकाई बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबर और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।